अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे शौहर पूरा 1 साल बाद मछली लाया था। गुर्बत की वजह से हमारे हालात ख़राब थे, लेकिन गलती से मुझसे सालन में नमक ज़्यादा हो गया था। मेरी सास ने जैसे ही खाना खाया चीख चीख कर मुझे बद्दुआएं देने लगी। जब मेरे शौहर को मालूम हुआ तो उसने वही गर्म सालन उठाकर मेरे ऊपर फेंक दिया। मैं चीखती हुई जैसे ही पानी की तरफ भागी, उसी वक्त दरवाजे पर तेज दस्तक हुई और अगले ही लम्हे मेरा नाम लाइबा है और मेरी शादी कैसे घर में हुई थी, जिसे गरीब कहना भी शायद कम लगे, क्योंकि वहां के हालात मेरी सोच से भी ज्यादा खराब निकले। गरीबों की बेटियां गरीबों के घरों में ही जाती हैं, और मैं भी अपने माँ बाप की बेटी थी, जो खुद भी गुर्बत की चक्की में पिसे हुए थे, लेकिन फिर भी उनके घर में कभी न कभी अच्छा खाना जरूर पक जाता था। साल में 2-3 दफा ही सही, लेकिन गोश्त बनता था, और वो दिन हमारे लिए ईद की तरह होते थे। मगर मेरे ससुराल में ऐसा कुछ नहीं था। यहाँ तो बस हर वक्त दाल ही बनती थी, वो भी इतनी पतली जैसे पानी में चंद दाने तैर रहे हों। 1 किलो दाल को 10 बार पकाते थे, और इसमें भी सबको पेट भर कर कुछ मिलता न था। मुझे याद नहीं कि आखिरी दफा अच्छी चीज कब खाई थी। एक बार बाबा ने मुझे 2,000 रुपए दिए और कहा, ये पैसे अपने लिए रख लो और गोश्त मंगवा कर अच्छी तरह खा लो, देखो तुम्हारी हालत कैसे बिगड़ गई है। लेकिन मैंने वो पैसे भी घर में ही लगा दिए, ताकि किसी चीज की कमी पूरी हो सके। मगर इतना सब करने के बाद भी मेरे शौहर के दिल में मेरी कोई इज्जत नहीं थी। वो अपनी गुर्बत का सारा गुस्सा मुझ पर निकालता था। कभी सख्त बातें कह देता, कभी चीजें मार देता, और उसकी माँ तो हमेशा ये कहती रहती थी कि औरत के नसीब से रिस्क आता है, दौलत आती है, और ये ऐसी नहुसत लेकर आई है कि हमारे घर में फाके होना शुरू हो गए हैं, और ऊपर से अभी तक औलाद भी नहीं हुई। पूरा दिन वो सब मुझे कोसते रहते थे, और मैं घर के काम काज में जुटी रहती थी। मेरे माँ और बाबा का भी मेरे सिवा कोई सहारा ना था। वो अक्सर कहते थे कि हम तुम्हें महीने के कुछ पैसे भेजा करेंगे, ताकि तुम अपनी जरूरत पूरी कर सको। मगर मैं हमेशा मना कर देती थी, क्योंकि मुझे डर था अगर मेरे शौहर को इन पैसों की आदत पड़ गई तो वो मुझ पर और भी ज्यादा दबाव डालेगा, और फिर वो मुझे कभी अपने घर वालों के सामने सर उठाने के लायक नहीं छोड़ेगा। मैंने अपने माँ बाप को कभी खुलकर नहीं बताया कि मेरे साथ क्या क्या हो रहा है, मगर फिर भी वो माँ बाप ही थे। उन्होंने मेरी आंखों और आवाज से ही अंदाजा लगा लिया कि मैं कितना बुरा वक्त गुजार रही हूँ। वो मुझे समझाते कि तुम इस आदमी को छोड़ दो और वापस आ जाओ, लेकिन मैं ये नहीं कर सकती थी, क्योंकि मुझे रिश्ता तोड़ना अच्छा नहीं लगता। और दूसरी बात यह है कि अब मेरे पास था ही क्या। मेरे साथ इस आदमी के 7 साल गुजर चुके थे, और अब मुझसे कौन शादी करता। मेरी जिंदगी एक ऐसे बंद कमरे में कैद हो गई थी, जिसकी कुंजी शायद कभी मेरे हाथ में रही ही नहीं थी। शादी को 7 साल गुजर चुके थे, और मैं आज भी वही कपड़े पहन रही थी जो शादी पर बनाए गए थे। मेरा वजन बढ़ने के बजाय कम होता चला गया, इसलिए साइज का भी कोई मसला पेश ना आया। लेकिन दिल में हर वक्त यह एहसास रहता था कि इंसान वक्त के साथ कुछ ना कुछ नया जरूर पहनना चाहता है, मगर मेरे हालात ने मुझे इतनी फुर्सत ही न दी। मेरी सास के पास करने को कोई काम न था। वो दिन रात बस मेरे शौहर के कान भरती रहती थी, और मैं उसके लिए पंचिंग बैग से ज्यादा कुछ न थी। वो हर वक्त मुझ पर गुस्सा निकालता रहता था, और मैं खामोशी से सब कुछ सहती जाती थी। एक दिन वो बड़ी खुशी खुशी घर में दाखिल हुआ। उसके हाथ में कुछ था। मैं हैरान रह गई। पता चला कि वो मछली लेकर आया है मेरे लिए। ये किसी ख्वाब से कम था, क्योंकि हम वो लोग बन गए थे जो गोश्त सिर्फ बड़ी ईद पर खाते थे। और अब तो इस बात को भी 1 साल होने वाला था कि गोश्त खाए हमें नसीब हुआ था। वो भी किसी ने सदका समझकर हमारे घर भेज दिया था, वरना हम एक दूसरे का मुंह देखते रहते और भूखे पेट सो जाते थे। आज पूरे 1 साल बाद हमारे घर में गोश्त आया था, और वो भी मछली। मेरी सांस में खुशी की लहर दौड़ गई। मेरी सास ने भी कहा, साल भर के बाद घर में अच्छी चीज आई है, इसको अच्छी तरह से बनाना ताकि खा के दिल खुश हो जाए। मैंने फौरन कहा, जी माँ जी, आप फिक्र ना करें, मैं बहुत अच्छी बनाऊंगी। मेरे शौहर ने भी बड़े प्यार से कहा, ऐसी बनाओ कि अगर दोबारा साल बाद भी ये नसीब हो तो इसका जायका याद रहे। मैं इस बात पर बहुत खुश हो गई और बड़ी मोहब्बत और खलूस से मछली को साफ किया, उस पर मसाला लगाया और रख दिया ताकि जायका मजीद अच्छा हो जाए।
جب دوپہر کا وقت آیا تو میں نے کچھ مچھلی فرائی کر لی اور کچھ کا سالن بنا دیا۔ شوہر بھی آج جلدی گھر آ گیا تھا کیونکہ اسے پتا تھا کہ آج مچھلی پکی ہے۔ وہ آتے ہی بولا، کھانا تو تم ہمیشہ اچھا بناتی ہو، لیکن آج تو امید ہے کہ کھانے کا مزہ ہی کچھ اور ہوگا۔ میں نے بھی کہا، جی بالکل ایسا ہی ہوگا۔ ہم سب کھانے پر بیٹھ گئے، لیکن جیسے ہی میرے شوہر نے پہلا نوالا منہ میں ڈالا تو اس کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر میرا دل ڈوبنے لگا۔ میں نے گھبرا کر پوچھا، کیا ہوا؟ کیا بات ہے؟ اتنے میں میری ساس نے بھی نوالا منہ میں ڈالا تو وہ زور سے چیخ اٹھی۔ اس نے کہا، یہ کیا کر دیا؟ اتنا زیادہ نمک ڈال دیا ہے کہ چاہے اسے چاول کے ساتھ کھاؤ یا دہی کے ساتھ، نمک کم ہونے کا نام ہی نہیں لیتا۔ مچھلی کی تو بربادی کر دی۔ سال بعد ہمارے گھر میں کوئی اچھی چیز آئی اور تم نے وہ بھی ضائع کر دی۔ میں حیران رہ گئی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے تو بڑے پیار سے سب کچھ بنایا تھا۔ میں نے خود نوالا منہ میں ڈالا تو واقعی یہ کھانا کھانا ناممکن ہو گیا۔ مرچ زیادہ ہو جائے تو انسان پھر بھی برداشت کر لیتا ہے، مگر نمک زیادہ ہو جائے تو کھانا منہ سے نیچے نہیں اترتا۔ اور واقعی آج مچھلی برباد ہو گئی تھی۔ بڑے بڑے گھروں میں بھی جہاں روز اچھی چیز بنتی، اگر وہاں پر بھی ایک دن کھانے میں نمک تیز ہو جائے تو چھوٹی بات نہیں بنتی، بلکہ بہت بڑا فساد بن جاتا۔ اور ہمارے گھر میں تو اتنے عرصے بعد کوئی اچھی چیز بنی تھی۔ ساس نے تو رونا شروع کر دیا کہ میں نے سوچا تھا آج کچھ اچھا کھا لیں گے۔ شوہر نے کہا، میں تو یہ بھی ادھار پہ لایا تھا، ایک دوست کی منت کی تھی کہ مجھے ایک مچھلی دے دے، پھر میں تجھے پیسے دے دوں گا، ابھی تو اس کے پیسے بھی دینے ہیں۔ یہ سن کر میں اور بھی زیادہ پریشان ہو گئی اور میں تو تھر تھر کانپنے لگی کہ اب کیا ہوگا۔ میرے شوہر نے مجھے غصے سے دیکھا اور کہا، یہ سب اس کی وجہ سے ہوا ہے، اس نے ہمارا دن، ہمارا پیسہ، ہمارا موڈ سب کچھ برباد کر دیا۔ اس نے مچھلی کا سالن جو کہ گرم گرم تھا اٹھایا، کیونکہ میرے شوہر کو گرم گرم سالن کھانے کی عادت ہے، اور پورا پتیلا میرے منہ پر دے مارا۔ نہ صرف پتیلا میرے منہ پر لگا بلکہ گرم سالن اوپر گرنے کی وجہ سے مجھے بہت تکلیف ہوئی۔ میں چیختی چلاتی ہوئی فوراً پانی کی بالٹی کی طرف بھاگی اور دونوں ہاتھوں سے اپنے منہ پر پانی کے چھینٹے مارنے لگی اور ساتھ ساتھ رونے لگی۔ مجھے ذلت کا اتنا احساس ہوا کہ بیان سے باہر تھا۔ پیچھے سے میری ساس مجھے اور بد دعائیں دے رہی تھی، رک نہیں رہی تھی، کہہ رہی تھی، مر جا تو، مر کیوں نہیں جاتی؟ تو نے اس خاندان کے لیے کیا کیا؟ نہ تو نے ہمیں اولاد کی خوشی دی، میں تجھے کھانا بنانا آتا ہے، ذلیل کر کے رکھ دیا تو نے ہمیں۔ یہ سب کچھ چل رہا تھا کہ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ ہم سب حیران رہ گئے، کون آیا ہوگا؟ کیونکہ اس ٹائم کسی کا آنا جانا نہیں تھا۔ ویسے بھی ہمارے گھر کوئی نہیں آتا، غریبوں کے گھر کوئی نہیں آتا، ان سے کوئی تعلق نہیں رکھتا، کوئی واسطہ نہیں رکھتا۔ میرا شوہر دروازہ کھولنے گیا، میں نے کسی طرح اپنے آپ کو سنبھالا، لیکن مجھے پتا تھا کہ میری جلد جل چکی ہے اور مجھے بہت نقصان پہنچ چکا تھا۔ جب دروازہ کھلا تو سامنے کا منظر دیکھ کر ہم سب حیران رہ گئے۔ یہ تو میرے ماں باپ تھے، وہ کبھی بھی بنا بتائے گھر نہیں آتے تھے، لیکن آج اچانک آ گئے تھے۔ میں نے اس وقت غور بھی نہیں کیا، لیکن انہوں نے بہت اچھے اور مہنگے کپڑے پہن رکھے تھے۔ میرے شوہر نے آگے سے ہٹ کر راستہ دیا اور کہا، آ جائیں، جو سوغات ہم نے آپ کے گھر سے رخصت کروائی تھی اس کے کارنامے دیکھ لیں۔ یہ بات اس نے بڑی ہی بدتمیزی سے کی۔ میری ماں نے مجھے دور سے دیکھا تو فوراً سمجھ گئی کہ کوئی مسئلہ ہے۔ وہ میری طرف بھاگی اور جب انہوں نے میرا چہرہ دیکھا تو چیخ پڑی کہ میری بچی، یہ تجھے کیا ہو گیا؟ یہ کیا ہو گیا تجھے؟ وہ چیختی چلاتی میرے قریب آئی۔ میں نے تو ابھی تک آئینہ بھی نہیں دیکھا تھا، میرا حال کیا ہے؟ لیکن ماں کے چہرے کو دیکھ کر اندازہ ہوا کہ معاملہ بہت خراب ہے۔ میں نے روتے ہوئے کہا، بہت درد ہو رہا ہے، بہت جل ہو رہی ہے۔ بابا بھی آگے بڑھے، انہوں نے میرا حال دیکھا تو حیران رہ گئے، پھر فوراً میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے اسپتال لے جانے لگے۔ ہم گھر سے نکلے تو بابا نے گاڑی کا دروازہ کھولا اور مجھے اندر بٹھایا۔ میں حیران تھی کہ یہ گاڑی کہاں سے آئی، ان لوگوں کا گھر تو یہاں سے زیادہ دور نہیں تھا، وہ تو پیدل بھی آ سکتے تھے یا رکشے میں آ جاتے، مگر یہ اچانک گاڑی کہاں سے آ گئی؟ خیر مجھے اسپتال لے گئے اور ڈاکٹر کو دکھایا۔ ڈاکٹر نے کہا جلد جل گئی ہے گرم تیل یا سالن کی وجہ سے، لیکن شکر ہے زیادہ نقصان نہیں ہوا۔ انہوں نے کچھ کریمیں لگائیں، پٹی نہیں کی جا سکتی تھی، مگر درد اتنا تھا کہ برداشت سے باہر ہو رہا تھا، اس لیے مجھے نیند کا انجیکشن لگا دیا گیا
ताकि कुछ वक्त सुकून से सो सकूं। जब मेरी आंख खुली तो रात हो चुकी थी और मैं घबरा कर उठ बैठी। मैंने कहा, मुझे तो घर जाना था, मुझे बर्तन धोने थे। अगर मैंने आज काम नहीं किया तो वो लोग मुझे बहुत कुछ कहेंगे। बाबा ने मेरी तरफ देखा और फिर माँ की तरफ, ऐसे जैसे कह रहे हों कि इन लोगों ने हमारी बच्ची को पागल कर दिया। मेरी माँ ने मेरे बालों पर हाथ फेरा और कहा, कोई जरूरत नहीं है उनके घर जाने की, ना बर्तन धोने की। तुम यहाँ आराम करो, तुम्हारी हालत नहीं है कि घर के काम करो। मैंने कहा, अगर उनको पता चल गया तो वो बुरा मनाएंगे। माँ ने कहा, पता चलता है तो चलने दो। मुझे ये बताओ, किसने किया तुम्हारे साथ ये सब कुछ? मैंने आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ बता दिया और मेरी आंखों से आंसू बहते रहे। मैंने इधर उधर देखा तो मुझे एहसास हुआ कि यह अस्पताल तो बहुत बड़ा लग रहा है, जैसे प्राइवेट अस्पताल होते हैं। मैं तो हमेशा सरकारी अस्पताल जाया करती थी। फिर मेरे माँ बाबा मुझे इतनी महंगी जगह पर क्यों ले आए थे? लगता है हड़बड़ी में ले आए होंगे, लेकिन अब यहाँ के पैसे कौन देगा? मैं ये सोचकर मजीद परेशान होने लगी। थोड़ी देर बाद कमरे में खाना भी आ गया। मैं हैरान रह गई, क्योंकि ये खाना किसी आम होटल का नहीं था। मेरे बाबा जिस ब्रांड का खाना लेकर आए थे, उसके तो हम पास से भी नहीं गुजर सकते थे। ये शहर का बहुत महंगा और बहुत महंगा होटल था। खाने में चिकन फ्राई हुआ हुआ था, साथ चिप्स थे, नान थे, रायता, सलाद और कड़ाही भी थी। बाबा ने डॉक्टर से पूछा, ये सब मेरी बेटी खा सकती है? डॉक्टर ने कहा, इसको खुराक की कमी है, कुछ खाएगी तो बेहतर होगी। अगर प्रोटीन नहीं लेगी तो इसका जख्म जल्दी नहीं भरेगा। बाबा और माँ दोनों मेरे करीब बैठ गए और अपने हाथों से मुझे खाना खिलाने लगे। मैं खाती जाती थी और साथ साथ रोती भी जाती। इतना अच्छा खाना मैंने पता नहीं आखिरी बार कब खाया था। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे और मेरे वालिदैन की आंखों में भी बार बार आंसू आ जाते, लेकिन वो मुझे समझाते रहे कि अब नहीं रोना, सब ठीक हो जाएगा। अच्छा खाना खाकर मैं सो गई। मुझे लगा जैसे बहुत दिनों बाद सुकून की नींद आई है। लेकिन जब दोबारा आंख खुली तो रात के 12 बज चुके थे। कमरे की लाइट मद्दम थी। माँ मेरे सिरहाने बैठी हुई थी और आहिस्ता आहिस्ता मेरे बालों पर हाथ फेर रही थी। माँ ने मुझे देखकर कहा, तुम्हारे शौहर की कॉल आई थी, कह रहा था तुम्हें वापस घर छोड़कर जाएं, लेकिन हमने साफ इनकार कर दिया। मैंने हैरान होकर कहा कि क्यों, आपने क्यों मना कर दिया? मुझे जाने दें, मैं वहीं रह लूंगी। माँ ने मेरी आंखों में देखते हुए कहा, तुम्हें अब वहां जाने की जरूरत नहीं है। वो अगर आएगा तो तुमसे माफी मांगने के लिए आएगा, और अगर नहीं आएगा तो फिर हम उसको पुलिस के हवाले करेंगे और तुम्हें तलाक देकर ही जाएगा। मेरी आंखें खुली की खुली रह गई। मैंने सोचा, माँ ऐसे कैसा कह सकती हैं, क्योंकि वो चाहती हैं कि मेरा घर टूट जाए। बाबा भी वहीं बैठे थे। उन्होंने कहा, हाँ बेटी, तुम पुलिस को बयान दोगी कि इसने तुम्हारे चेहरे पर गरम गरम मसाला फेंका है और वो सीधा जेल में जाएगा। वहां से बाहर निकलना उसके लिए नामुमकिन होगा। ना उसका कोई बाप है ना भाई, और उसकी बूढ़ी माँ कहाँ कहाँ से दौड़ती फिरेगी, कहाँ से जमानत के पैसे लाएगी? वह सारी जिंदगी अंदर ही पड़ा रहेगा। वैसे यही उसकी सजा बनती है, लेकिन हम ऐसा सख्त कदम नहीं उठाएंगे। हम सिर्फ उससे कहेंगे कि वो तुम्हें तलाक दे दे ताकि तुम्हारी जान छूट जाए। मैं अंदर ही अंदर कांप रही थी कि ये हो क्या रहा है। मेरे अपने वालिदैन क्यों मेरी तलाक करवाना चाहते हैं? मुझे तो लग रहा था कि वो चाहते हैं कि मैं फिर कभी उस घर में वापस ना जाऊं। लेकिन क्यों? ये सवाल मेरे दिल को चीर रहा था और मेरे पास कोई जवाब नहीं था। इतने में बाबा को कोई बुलाने आ गया कि आप लोग अस्पताल का बिल अदा करें। बाबा उठकर बाहर गए। मैं भी चलने लगी। उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा और कहा, चलो साथ ही चलते हैं। जब हम काउंटर तक पहुंचे तो मैंने अपनी आंखों से देखा कि बाबा हजारों रुपए का बिल अदा कर रहे थे। इतने पैसे उनके पास कहां से आए, मुझे कुछ समझ ना आया। फिर वही गाड़ी हमारे लिए आ गई जिसमें हमें अस्पताल लाया गया था। बाबा ने दरवाजा खोला और मुझे प्यार से अंदर बिठाया। फिर वो लोग मुझे लेकर बहुत बड़े बंगले में पहुंच गए। ये जगह इतनी शानदार थी कि मेरी आंखें खुली की खुली रह गईं। बड़े बड़े लॉन थे, रोशनियों से घर जगमगा रहा था। अंदर हर चीज बड़ी नफासत से सजी हुई थी। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैं कोई ख्वाब दिख रही हूँ। माँ ने मेरा हाथ पकड़ा और कहा, आ बेटा, अंदर चल और आराम से बैठ। उन्होंने मुझे एक नर्म सोफे पर बिठाया और कहा, तेरे कपड़े बहुत गंदे हैं, आ तुझे नए कपड़े देती हूँ। उन्होंने अलमारी से बहुत प्यारे साफ सुथरे कपड़े निकाले।
मैं हैरत से उनको देख रही थी, जैसे ये सब मेरा नहीं किसी और का हो। लेकिन माँ ने कहा, जा बेटा, जाके कपड़े बदल ले। मैं कपड़े लेकर एक कमरे में गई और बदले तो मुझे लगा जैसे मैं कोई और ही इंसान हूँ। वापस आई तो माँ ने मेरे जख्म पर ताज़ा दवाई लगाई और मुझे एक शानदार कमरे में बिठा दिया। कमरा इतना बड़ा था कि मेरा पुराना पूरा घर इसमें समा सकता था। मैं अभी तक हैरान थी और बार बार अपने इर्द गिर्द देख रही थी। माँ ने मेरी तरफ देखकर मुस्कुराकर कहा, हैरान हो रही हो ना कि कहाँ आ गई? मैंने आहिस्ता से कहा, हाँ, ये कौन सी जगह है? माँ ने हैरान होकर माँ से पूछा, ये सब क्या है और कहाँ से आया है? माँ ने लंबा सांस लिया और आहिस्ता आहिस्ता बताने लगी, बेटा, तुझे तो सब कुछ पता है। हमारे घर के हालात भी तेरे सामने थे। हम भी तो किराए के मकान में रहते थे। महीने का किराया देना मुश्किल हो जाता था। तेरे बाबा की पेंशन के पैसों से कभी गुजारा हो जाता, कभी नहीं होता था। लेकिन एक दिन तेरे बाबा कहीं से एक लॉटरी का टिकट ले आए और बड़े यकीन से कहने लगे, इस पर इनाम निकलेगा। हम दोनों हंस पड़े थे, क्योंकि हमें इन बातों पर कभी यकीन नहीं था। हमने सोचा चलो दिल खुश करने को बात कर रहा है, लेकिन 15,000 रुपए का टिकट था। जब पेंशन मिली तो उन्होंने खरीद लिया था। वक्त गुजरता गया और हालात दिन ब दिन खराब होने लगे। एक दिन मैंने बाबा से कहा, ये प्राइज बॉन्ड वापस करके आओ, क्योंकि वापस करते तो 15,000 तो मिल ही जाते। लेकिन जब वो वापस करने गए, पता चला उसी बॉन्ड पर 7 करोड़ का पहला इनाम निकला है। हम दोनों तो सुनकर दंग रह गए थे। यकीन ही नहीं आ रहा था। लग रहा था कि कोई ख्वाब है। लेकिन फिर एक बंदा जो मुखलिस था, उसने बड़ी एहतियात से समझाया कि अब आपने बहुत सुकून से पैसे निकलवाने हैं, शोर शराबा नहीं मचाना और किसी को बताना भी नहीं है। फिर बैंक से पैसे निकल आए और हमारी दुनिया बदल गई। हमने ये बड़ा सा घर लिया, इसको सजाया सवारा। बाबा ने कारोबार में भी पैसा लगा दिया। सोचा था एक दिन तुम्हें और तुम्हारे शौहर को दावत पर बुलाएंगे और तुम्हें सरप्राइज देंगे कि अब तुम्हारे माँ बाप करीब नहीं रहे। लेकिन पता नहीं उस दिन सुबह से मेरा दिल क्यों घबरा रहा था। मैं बार बार कह रही थी, मेरी बेटी मुझे बड़ी याद आ रही है, लगता है वो किसी मुश्किल में है। बस इसी दिल की आवाज पर हम सरप्राइज देने तुम्हारे घर गए और आगे जो कुछ देखा वो तुम्हारे सामने है। बेटा, अब तेरा बाप कोई गरीब आदमी नहीं, अमीर आदमी है। ये घर भी है, गाड़ी भी है, कारोबार भी है और सब कुछ तुम्हारे लिए है। तुझे इस बुरे आदमी के साथ रहने की कोई जरूरत नहीं। 2 वक्त की रोटी के लिए गालियां खाने की कोई जरूरत नहीं। हमारी बेटी अब सुकून और इज्जत से रहेगी। मेरी आंखों में आंसू आ गए कि मेरे माँ बाप के हालात इतने बदल गए हैं। वो अब लॉटरी जीतकर इतने अच्छे हाल में आ गए हैं। घर है, सवारी है, पैसे हैं, इज्जत है, सब कुछ। लेकिन अंदर ही अंदर मुझे अपने शौहर की कालें बार बार परेशान कर रही थी। वो मुसलसल बाबा के नंबर पर कॉल कर रहा था और इतनी बदतमीजी से बात कर रहा था कि आवाज कमरे के बाहर तक आ रही थी। वो चीख चीख कर कह रहा था, बीवी वापस करो, मेरी उधर ही बिठा लो, मैं अभी तलाक दे देता हूँ। बाबा के चेहरे पर गुस्सा साफ दिखाई दे रहा था। वो सख्त लहजे में बोले कि तलाक दे दो अगर इतना ही मसला है। लेकिन फिर बाबा ने गहरी सांस ली और कहा, नहीं, जरा उसे घर बुलाते हैं ताकि उसे पता चले कि वो किसको ठुकरा रहा है। हमारी बेटी पहले ही हीरे जैसी थी, अब इस हीरे की चमक भी है। उसे एहसास होना चाहिए कि उसने क्या खोया है। माँ ने कहा, क्यों उसको बुला रहे हो, दफा करें। लेकिन बाबा बजिद थे कि नहीं, उसे बुलाकर ही हिसाब किताब साफ करना है। जब उसको पैगाम भेजा गया तो वो थोड़ी देर बाद आ गया। अंदर दाखिल होते ही उसके कदम रुक गए। आंखें फटी की फटी रह गईं, जैसे यकीन ना आ रहा हो कि ये वही लोग हैं जिन्हें वो हमेशा गरीब समझता था। बाबा ने आगे बढ़कर उसे सब कुछ बताया कि हमारी लॉटरी निकली है, प्राइज बाउंड पर 7 करोड़ का इनाम निकला है और ये सब कुछ अब बेटी का है। वो हमारी इकलौती औलाद है, उसका मुस्तकबिल अब संवर चुका है। अचानक ही उसके रवैये में एक अजीब सा बदलाव आ गया। वो कहने लगा, कहाँ है मेरी बीवी, ठीक तो है, ज्यादा चोट तो नहीं लगी उसको? लेकिन बाबा जमाना शनास आदमी थे। वो अच्छी तरह समझ गए कि अब ये सब पैसा देखकर जुबान बदल रहा है। उन्होंने कहा, आओ बैठो, कुछ खाओ पियो, मैं तुम्हारी बीवी को लेकर आता हूँ। बाबा मुझे सहारा देकर साथ लाए तो मेरा शौहर मुझे देखते ही दौड़कर मेरे पास आया
اور میرا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا مجھے معاف کر دو، مجھے بہت غصہ آ گیا تھا، تم ٹھیک تو ہو، زیادہ چوٹ تو نہیں لگی؟ میں اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی تو مجھے لگا جیسے وہ میرا شوہر نہیں بلکہ کوئی اجنبی ہے جو کوئی اور زبان بول رہا ہے۔ بابا نے مجھے صوفے پر بٹھا دیا، سامنے وہ بیٹھا تھا اور وہ ابھی بھی ارد گرد دیکھ رہا تھا جیسے سب کچھ ہڑپ لینا چاہتا ہو۔ اس کے سامنے طرح طرح کے کھانے پینے کی چیزیں رکھ دی گئی تھیں۔ بابا نے سیدھی بات کی اور کہا دیکھو جو بھی ہوا اب ضروری بات کرنی ہے۔ تو وہ ادھر ادھر دیکھ کر کہنے لگا جی جی فرمائیں، کیا بات ہے؟ بابا نے سختی سے کہا یہ سب کچھ ہماری بیٹی کا ہے، ہم چاہتے ہیں ہماری بیٹی یہیں رہے اور اس کا جو شوہر ہے وہ بھی اس کے ساتھ ہی رہے، مگر جس طرح تم نے ہماری بیٹی کے ساتھ سلوک کیا، اس کے منہ پر گرم سالن پھینکا، اس کے بعد ہمیں سوچنے پر مجبور ہونا پڑا کہ یہ تمہارے ساتھ رہے گی یا نہیں۔ وہ پہلے تو سہمی سی حالت میں بولا نہیں نہیں دیکھیں غصہ آ گیا تھا، میں مرد ہوں، ہمارے حالات بھی خراب تھے، کچھ بھی نہیں تھا ہمارے پاس، اس لیے غصہ نکل گیا، میں بڑا پیار کرتا ہوں، پوچھ لو اس سے، میں نے ایسی حرکت نہیں کی، میں اس کا خیال رکھتا ہوں۔ وہ پوری آواز سے اپنے آپ کو بے قصور ثابت کرنے کی کوشش کر رہا تھا، مگر اس کے الفاظ میرے زخموں کی یاد کو بجھانے میں ناکام تھے، اور جو آج درد میرے چہرے پر ہے وہ اس کی زبان کی باتوں سے کبھی مٹنے والا نہیں تھا۔ میں نے خاموشی سے اس کی طرف دیکھا اور وہ منظر میرے اندر وہ سب کچھ یاد دلا گیا جو اس نے مجھ پر کبھی کہا تھا اور جو وہ میرے ساتھ کرتا تھا، دھکے دینا، گالیاں دینا، مجھ پر شک کرنا، سب کچھ میری یادداشت میں فلم کی مانند رینگ رہا تھا۔ میں نے آہستگی سے کہا کہ میں تمہارے ساتھ نہیں رہوں گی، تم نے جو کیا اس کو میں معاف نہیں کر سکتی۔ بابا نے وہی بات کہنی تھی جو میں دل میں سوچتی رہی کہ تم یہاں رہے گی یا نہیں، اسی لیے تمہیں یہاں بلایا تھا۔ میرا شوہر گھٹنوں پر بیٹھ گیا اور آنسو بہاتا ہوا معافی مانگنے لگا کہ مجھے معاف کر دو، میں سب اچھا کر دوں گا، میں وہ سب کچھ کر لوں گا جو تم کہو گے، میں نوکر بن کر بھی رہ جاؤں گا، بس میری بیوی سے جدا نہ کرو مت، مجھے اس کی ناراضگی سے ڈر ہے۔ وہ ہر طرح کے الفاظ ادا کر رہا تھا اور اس کی آواز میں پچھتاوا تھا، مگر اس پچھتاوے میں وہ شدت نہیں تھی جو کہیں سے ہمدردی پیدا کر دے۔ بابا نے سخت نظریں اس کی طرف اٹھائیں اور کہا تمہاری ماں اصل مصیبت کی جڑ ہے، اس کا کیا کرو گے؟ تم نے کہا کہ میں اپنی ماں کو چھوڑ دوں گا، میں اس کو چھوڑ دوں گا، وہ بار بار یہی کہتا رہا، مگر بابا نے پوچھا کہ پکی بات ہے چھوڑ دو گے؟ کہاں جائے گی؟ وہ شخص خاموش ہو گیا اور پھر حد درجہ مکرنے لگا کہ جہاں مرضی جائے، میں کیا کروں، اس کو چھوڑ دوں گا، میں بس آپ مجھے میری بیوی سے دور نہ کریں۔ بابا نے چہرے پر سختی لے کر کہا بس یہی ہم دیکھنا چاہتے تھے، جو آدمی اپنی سگی ماں کو اکیلا چھوڑنے کو تیار ہو گیا وہ بیوی کے ساتھ کیا کرتا؟ تم ایک برے آدمی ہو، تمہیں یہ رشتہ دینا ہماری سب سے بڑی غلطی تھی، ہم نے شرافت دیکھی تھی، ہمیں کیا پتا تھا کہ تم ایسے نکلو گے۔ پھر بابا نے ٹھہرا ہوا فیصلہ سنایا کہ تم یہاں سے چلے جاؤ، ہم اس کی جو کچھ ہو سکیں گے کریں گے اور تمہاری زندگی سے ہماری بیٹی کو نکال دیں گے۔ وہ شخص غصے سے بولا آپ کی بیٹی کون سی اسی قابل ہے کہ اس کی شکل خراب ہو گئی ہے؟ ارے میں اس کو اپنے ساتھ رکھنے کی بات کر رہا ہوں اور آپ ایسی باتیں کر رہے ہیں؟ کیا دنیا کے پہلے باپ ہیں جو اپنی بیٹی کا گھر خود اپنے ہاتھوں سے توڑ رہے ہیں؟ اس کی باتوں میں جھنجھلاہٹ تھی اور ذاتی طنز تھا، مگر بابا نے ایک ہی جملہ کہا کہ تم نے جو کیا وہ جرم ہے اور جرم کی سزا چھپائی نہیں جا سکتی۔ میں بری طرح رونے لگی کہ اس آدمی کا اصل چہرہ یہی تھا، ابھی یہ پھر سے ہمیں دھوکہ دینے کی کوشش کر رہا تھا۔ مگر بابا کا فیصلہ پکا تھا، وہ بولے کہ بس یہ سوچو تمہاری جان بچ گئی اور اس سے تمہیں کوئی اولاد نہیں ہے، ورنہ اولاد کے ساتھ بھی برا ہوتا، لیکن ہم تمہیں اس کے حوالے نہیں کریں گے، ہم اسے یہاں سے نکال دیں گے اور مناسب قانونی کارروائی کر کے رہیں گے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم پولیس سے رابطہ کریں گے اور جو کچھ کرنا پڑا کریں گے، اس کے ساتھ ہی وہ بدسلوکی کی سزا پائے گا اور ہماری بیٹی کو ہم اپنی حفاظتی چھتری میں رکھیں گے۔ میری ماں نے تھوڑا رعایت سے اس کے زخموں کو دیکھا اور کہا کہ ہم نے جو کچھ بھی کیا وہ سب تمہاری بھلائی کے لیے کیا، ہم تمہیں دوبارہ اس ذلت میں نہیں رہنے دیں گے۔ اس دن وہ شخص وہاں سے چلا گیا اور میرے والدین نے میری طرف دیکھا۔ میں نے ان کی آنکھوں میں وہ اعتماد اور محبت دیکھی جو برسوں کی دوری کے بعد واپس لوٹ آیا تھا۔
مجھے لگا شاید میرے اندر کی خوفزدہ عورت نے ایک بار پھر سانس لیا ہے اور بابا کی سختی نے میرے لیے نئی راہ کھول دی تھی۔ میں اس رشتے سے آزاد ہو گئی تھی اور دل کی گہرائیوں میں ایک سکون سا اتر آیا تھا، کیونکہ جب عورت خود یہ فیصلہ کر لے کہ اب مزید نہیں رہنا تو پھر مرد لاکھ چاہے بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ وہ ساری سختیاں، وہ سارا ظلم، سب کچھ جیسے ایک بارگی میں میرے کندھوں سے اتر گیا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ اب وہ کچھ نہیں کر سکتا، کیونکہ میرے بابا نے میرا ساتھ دیا تھا اور وہ سب کے سامنے کھڑا ہو گیا تھا۔ اس کے ظلم کی گواہی میرے جسم کے زخم اور میرے چہرے پر وہ نشان دے رہے تھے جو اس نے چھوڑے تھے۔ اب میں اس اذیت سے آزاد تھی، لیکن ساتھ ہی ساتھ میرے دل میں دکھ کا ایک گہرا دریا بھی بہہ رہا تھا کہ آخر میری زندگی کے 7 سال اس انسان کے ساتھ ضائع ہو گئے جو نہ مجھے عزت دے سکا، نہ سکون، نہ خوشی اور نہ ہی اولاد دے سکا۔ بابا نے میرا ہاتھ تھاما اور کہا، بیٹی اب تم فکر نہ کرو، تم نے بہت کچھ سہ لیا، اب تمہاری زندگی نئے سرے سے شروع ہوگی، ہم تمہارے ساتھ ہیں، تمہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ پھر بابا نے اچھے سے اچھے ڈاکٹر کے پاس مجھے لے جانا شروع کیا، جہاں پر بڑے ماہر لوگ تھے۔ انہوں نے میرا علاج شروع کیا۔ وہ کہتے تھے کہ کچھ وقت لگے گا، لیکن تمہاری سکن دوبارہ بہتر ہو جائے گی۔ زخم تو بھر جاتے ہیں لیکن کچھ نشان رہ جاتے ہیں، لیکن یہ وقت کے ساتھ ہلکے پڑ جائیں گے۔ یہ سن کر مجھے کچھ امید ملی، شاید دوبارہ وہی چہرہ پا سکوں گی جو کبھی میرے پاس تھا، لیکن میں جانتی تھی کہ اصل نشان تو دل پر ہے، جو شاید ساری زندگی نہ مٹ سکے۔ اس دوران ایک اور حقیقت کھل کر سامنے آئی جس نے مجھے اندر سے ہلا کر رکھ دیا۔ یہ حقیقت یہ تھی کہ دراصل میرا شوہر ہی کبھی باپ نہیں بن سکتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ 7 سال گزر جانے کے باوجود ہمارے ہاں اولاد نہیں ہوئی تھی، اور وہ ہمیشہ مجھ پر الزام لگاتا رہا کہ مسئلہ مجھ میں ہے، جبکہ اصل میں ساری کمی اسی میں تھی۔ یہ بات کسی اور آدمی نے ثابت کی تھی، اور مجھے لگا جیسے یہ سچ جان کر میں نے ایک اور بوجھ اپنے دل سے اتار دیا ہو، کیونکہ ہمیشہ یہ سوچ کر میں تڑپتی رہی کہ شاید میں ہی بانجھ ہوں اور میری وجہ سے یہ گھر ادھورا ہے۔ لیکن جب یہ حقیقت کھلی تو مجھے سمجھ آیا کہ اصل مجرم وہی تھا اور میں بلا وجہ قصوروار ٹھہرائی گئی تھی۔ بابا نے کہا، اب میں تمہارے لیے ایک بہت اچھا رشتہ تلاش کروں گا، کیونکہ تم اکیلی نہیں رہ سکتی اور زندگی میں ایک ساتھی کا ہونا ضروری ہے۔ لیکن میں نے بابا کو بڑے اطمینان سے کہا، مجھے فی الحال کسی سے شادی نہیں کرنی، مجھے کچھ وقت چاہیے، مجھے اپنی زندگی کو سمجھنے اور سنبھالنے کے لیے کچھ دن اپنے لیے جینے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ میں نے اپنی ذات کو کھو دیا اور اب میں اسے دوبارہ پانا چاہتی ہوں۔ بابا نے میری بات کی حمایت کی اور کہا، یہ بھی بہت اچھی بات ہے، پہلے اپنی زندگی کو وقت دو، پھر اگر مناسب لگے تو ہم آگے بڑھیں گے۔ میں نے وہیں سے اپنی پڑھائی دوبارہ شروع کی جہاں سے وہ ادھوری رہ گئی۔ جب میں کتابوں کے درمیان بیٹھتی تو لگتا جیسے میرا دل سکون پا رہا ہے، میرے اندر کی ٹوٹی ہوئی آوازیں پھر سے جڑ رہی ہیں۔ میں محنت کرتی، پڑھتی اور امتحان دیتی، اور ہر کامیابی میرے لیے کسی نئے چراغ کی طرح تھی جو اندھیروں میں روشنی پھیلا رہا تھا۔ میں نے اپنے لیے جینا شروع کیا۔ اب میں اچھا کھاتی تھی، اچھا پہنتی تھی، اور بابا کے ساتھ اور گھر والوں کے ساتھ سیر و تفریح کے لیے بھی جاتی تھی۔ یہ سب وہ چیزیں تھیں جن کا میں نے اپنے پچھلے 7 سالوں میں خواب بھی نہیں دیکھا تھا۔ اب جب کرتی تو لگتا کہ روح کے جو ٹکڑے ٹوٹ گئے تھے وہ آہستہ آہستہ دوبارہ جڑ رہے ہیں۔ زندگی اچھی ڈگر پر آ رہی تھی۔ اب میرے دن اور رات خوشی اور سکون سے بھرنے لگے۔ ایسا نہیں تھا کہ میں نے دل میں کبھی دوبارہ شادی نہ کرنے کی قسم کھائی تھی۔ میں جانتی تھی دنیا میں اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں جن کے ساتھ زندگی واقعی جینے کے قابل ہو جاتی ہے، اور شاید کبھی ایسا ہو کہ مجھے بھی کچھ اچھا ہم سفر مل جائے جو میرا درد سمجھے، میری قدر کرے اور میرے ساتھ کھڑا ہو۔ لیکن اس وقت مجھے کسی کی ضرورت نہیں تھی۔ اس وقت میں اپنی آزادی، اپنی سکون بھری زندگی کا لطف لینا چاہتی تھی۔ میں نے فیصلہ کیا تھا کہ ابھی میں اپنے خوابوں کو پورا کروں گی، اپنی محنت سے اپنی پہچان بناؤں گی۔ میں جانتی تھی کہ معاشرہ کبھی آسانی سے عورت کو اپنی مرضی کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ لوگ کہتے ہیں کہ اکیلی عورت کی کوئی زندگی نہیں ہوتی، لیکن میں نے اپنے عمل سے یہ ثابت کرنا شروع کیا کہ عورت اکیلی بھی اپنی دنیا بنا سکتی ہے، اپنے خواب پورے کر سکتی ہے، اپنے زخموں کو بھر سکتی ہے۔ مجھے لگتا تھا کہ اگر عورت یہ فیصلہ کر لے کہ اب اسے اپنے دکھ کے سائے میں نہیں رہنا، تو وہ ساری دنیا کا مقابلہ کر سکتی ہے۔ گھر میں اب سب میرا ساتھ دے رہے تھے،
अम्मी, बाबा, भाई सब मेरी हिम्मत बढ़ाते थे। बाबा कहते थे, बेटी तुमने जो वक्त देखा वो शायद बहुत कम लोगों को देखना पड़ता है, लेकिन अब तुम्हारे सामने एक नया रास्ता है और इस रास्ते पर तुम्हें अपनी ताकत से चलना है। मैंने बाबा की ये बातें अपने दिल में उतार ली और सोचा मैं किसी भी हाल में कमजोर नहीं पड़ूंगी। मैंने खुद को मजबूत किया और अपने हर दिन को नए जोश से गुजारने लगी। अब मैं अपनी मर्जी से सोती, अपनी मर्जी से उठती हूँ, अपनी मर्जी का खाती, अपनी मर्जी के कपड़े पहनती हूँ और सबसे बढ़कर अपनी मर्जी के ख्वाब देखती। ये सब चीजें मेरे लिए अनमोल थीं क्योंकि मैंने वो वक्त भी देखा था जब मेरे ख्वाबों को कुचल दिया जाता था और मुझे अपनी मर्जी का हक भी नहीं दिया जाता। अब मैं जान चुकी थी कि आज़ादी ही सबसे बड़ी नेमत है और ये आज़ादी मुझे मेरे बाबा ने दी थी। वक्त गुजरता गया और मेरे दिल के जख्म वाकई भरने लगे। जब आईने में देखती तो महसूस होता कि मेरा चेहरा बदल रहा है। वो निशानात जो कभी बहुत नुमायां थे अब मद्दम हो रहे थे। लेकिन मुझे ये भी एहसास था कि असल खूबसूरती चेहरे पर नहीं बल्कि दिल में है और मेरा दिल अब पहले से ज्यादा खूबसूरत और मजबूत हो चुका। मैं अपनी जिंदगी में खुश थी और ये खुशी मेरी अपनी मेहनत से मिली थी। मुझे लगा शायद अल्लाह ने मुझे इस इम्तिहान से गुजारा ताकि मैं जान सकूं कि औरत की असल ताकत क्या है। अब मुझे अपनी पहचान पर फख्र है। मैं जानती थी कि चाहे कुछ भी हो जाए अब मैं कभी किसी के हाथों अपनी जात को कुर्बान नहीं करूंगी और हमेशा अपनी मर्जी, अपनी इज्जत और अपने ख्वाबों के साथ खड़ी रहूंगी। ये मेरी जिंदगी का वो मोड़ था जहां से मैंने दोबारा जीना शुरू किया और ये वो फैसला किया कि अब मेरी जिंदगी मेरी अपनी होगी, कोई इस पर काबिज नहीं होगा। और यही सोच मेरी असल ताकत बन गई थी। दोस्तों, हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।